अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम जी, अल्लाहि आज वबरकातुहू। सूरत अल बकरा की आयत नंबर 16 हमने करनी है इंशाल्लाह। उसी का थोड़ा सा पैटर्न बना के मैंने आप लोगों को दिखाया है जी। कौन इसको बताना चाहेगा कि मैंने क्या समझाने की कोशिश की है? जी मैम आपने हमें ये समझाया है कि उलाइका से ये शुरू हो रहा है जुमला, और ये जुमला इसमिया है और इसके दो पार्ट्स हैं, मुब्तदा और खबर। जी और फिर उसके बाद आपने हमें ये भी समझाया है कि नीचे कि ये दो तरीके हैं आपस में, एक तो फा के जरिए और एक वा के जरिए। दोनों ठीक हरफ अतफ हैं। और अल लजीना है जो कि मौसूल है, इसम मौसूल। तो इसम मतुल मौसूल आता है। ठीक है। ठीक हो गया। और बाकी ये कि मैम अब हम इसको खोल के देखेंगे कि इसमें उलाइका के बाद जो कुछ आ रहा है वो उसमें क्या क्या बन रहा है वो। बिल्कुल ठीक है। और कोई बताना चाहेगा मैंने क्या इधर किया है, किस तरह से समझाया है? कोई और बच्चा बताना चाहेगा? उस्ताद जी, एंड में आपने इसम मौसूल को सिलातुल मौसूल के साथ मिलाया। पहले दरमियान आप में हम स्टार्ट करते में रहे। आए नहीं हो तो एंड पे पहले पहुंच गए हो। आयत स्टार्ट कहाँ से हो उस्ताद जी, रही है? उस्ताद जी, ये जुमला इसमिया से शुरू हो रहा है ना तो जी। स्टार्ट से बताओ ना, पहले मुब्तदा। लफ्ज से बताओ। कैसे आपको पता चला कि जुमला इसमें है? हाँ उस्ताद जी, ये इसम इशारा है जो कि मुब्तदा है, और मुब्तदा जो है ये इसम से इसम के पहले निशानी होती है कि मुब्तदा खबर ये उसके पार्ट होते हैं और मुतअल्लिक। अब उलाई का इसम इशारा इसम से शुरू हो रहा है, इसलिए हम इसको जुमला इसमिया कहेंगे। ठीक और है। ये मुब्तदा होगा, उलाई उलाई का मुब्तदा होगा। ठीक है। ठीक है। फिर आगे आप चले हैं अल्लाह जीना। अल्लाह जीना जो है, ये इसम मौसूल है। इसम मौसूल के आपने बाद फिर हमें उसको पता है। जम कर दिया। मैंने आपको जो समझाना चाह रही हूँ वो ये चाह रही हूँ कि अगर जुम पहला लफ्ज इस्म है, ठीक है, तो इसका जी मतलब है जुमला इस्मी है। उसके दो पार्ट्स होते हैं, मुब्तदा और खबर। जी मुब्तदा जो जी है वो या तो अकेला इस्म होता है या फिर वो एक पूरा मुरक्कब बन के आ सकता है। तो सबसे पहले आपने ये चेक करना है कि ये अकेला इस्म आया है या मुरक्कब की सूरत में आया है। ठीक है। अगर ये मुरक्कब होता तो ये चार किस्म का मुरक्कब हो सकता है। मुरक्कब अतफी क्या बन रहा है? अ, अतफी जी कौन सा होता है जिसके बीच में दो इसमों को, दो से ज्यादा इसमों को वाउ या किसी जॉइनिंग वर्ड से कनेक्ट करे? जी तो क्या ये बन रहा बन है जब जाएगा क्योंकि मुरक्कब हमारे अतफी? उस उस्तादा जी बन जाएगा क्योंकि वाव तो आ रहा है। ये हमारा बच्चे मेरी वाव जो है बात हरफे सुने। उलाइका की जी। बात हो रही है। उलाइका अच्छा को अच्छा। देखना है कि क्या इसके साथ कोई वाव जुड़ा हुआ है। नहीं, तो फिर उलाइका आगे के कहाँ से साथ नहीं चले गए जुड़ा हो हुआ। आप? ठीक है। अभी ठीक मुब्तदा है। की बात हो रही है तो आप मुब्तदा के बारे में बताओगे ना, जी ठीक है। कि मुब्तदा अकेला इसम बन रहा है या एक मुरक्कब की शक्ल में बन रहा है। ये भी आप फैसला करने लगे हो। यहाँ उस्तादा जी, हाँ, ये मुब्तदा जो है ना अकेला बन रहा है जुमला इस्मिया की अभी शक्ल में, जितना इसके सवाल साथ। मैं कर रही हूँ ना उसका जवाब दें आप। ठीक है। ठीक है। जी जी कि क्या ये इसके साथ कोई वाओ या कोई ऐसा कनेक्टिंग वर्ड है जो इसको मुरक्कब अतफी बना दे? उलाइका को सिर्फ आपने देखना है।
اور کسی لفظ کو نہیں دیکھنا. اولائکا نہیں کے بعد استاذہ جی. کوئی بھی جوائننگ ورڈز نہیں ہے. پھر آپ نے جی دیکھنا ہے کہ جی کیا یہ مرکب اشارہ بن رہا ہے. یعنی کہ مرکب اشارہ کب بنتا ہے؟ کہ اگر پہلا لفظ اشارہ ہو، ٹھیک ہے، اور اس کے جی بعد جی کسی کی طرف وہ اشارہ کر رہا ہو، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آ جی جاتا جی ہے مرکب اضافی یا توصیفی. تو آپ نے یہ نوٹ جی کیا کہ یہ کچھ بھی نہیں بن رہا، ٹھیک ہے. اس کا مطلب جی ہے جی جی اولئک اکیلا اسم ہے. جی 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 ٹھیک ہے استاذہ جی. الائی کا اکیلا اسم ہے، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ مشارون علیہ نہیں ہے، کوئی مرکب نہیں بن رہا، تو یہ اکیلا اسم ہے. جی. اس کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہے، اس کا مطلب ہے کہ باقی پورا کا پورا اس کی خبر بن کے آ رہا ہے، ٹھیک ہے. جی جی اچھا. اب یہ پورا کا پورا اس کی خبر بن کے آ رہا ہے، تو اب اس پورے کو آپ نے علیحدہ کر دیا اور اس کو خبر کہہ دیا، ٹھیک ہے. کہ اب یہ پوری کی پوری جی جی اولائکا کی خبر ہے. اور یہ اینڈ میں یہ پورا کیا بن جائے گا؟ جملہ اسمیہ. جی جی اب اس پوری کو ہم کیا بول دیں گے؟ جملہ اسمیہ. ٹھیک ہو گیا. مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے بن گیا جملہ اسمیہ. اب اس کے بعد ہم نے جب اب خبر کی طرف ہم آ گئے، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد تو خبر ہے پوری کی جی پوری جو ہے. اب جب ہم خبر کی جی جی طرف آئے تو اب ہم خبر کو دیکھیں گے کہ وہ کیسے بن رہا ہے، ٹھیک ہے. جی تو اب آپ جی نے جی خبر میں سب سے پہلے کیا آ گیا؟ الزینہ. جی اب یہ میں آ نے گیا ہمارا الزینہ لکھ دیا اسم. نیچے. الزینہ کس کو اسم کہتے موصول. ہیں؟ اللہ جینا استاذہ جی، یہ اسم موصول بن کے آ رہا ہے، مبنی اسم اسم ہے. موصول، ٹھیک ہے. اب جیسے اسم جی موصول آئے گا اس کے بعد پوری کی پورے اس کا صلہ ہوگا. آئی سمجھ؟ یعنی کہ اسم موصول کے جی بعد استاذہ صرف جی. صلہ آ سکتا ہے اور کچھ بھی نہیں آ سکتا. اب میں نے الزینہ کو علیحدہ کیا، ٹھیک ہے. جو یہ اب یہ پوری کیا بن رہی ہے؟ خبر. الزینہ کو میں نے علیحدہ کیا اور کیا ہو گیا؟ اس کے بعد کا پورا حصہ جو ہوتا ہے الزینہ کا، وہ اس کا صلہ بن کے آ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اب الزینہ ایک طرف ہو گیا، اس کے بعد کا پورا پارٹ اس کا صلہ ہو گیا. اب اس کو میں نے علیحدہ کر دیا، یعنی کہ اس کے بعد آنا ہی صرف صلہ نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا. تو اب جی جی اس پورے پارٹ کو الزینہ کے بعد کے پورے پارٹ کو علیحدہ کر دیں گے اور اس کو صلہ کہہ دیں گے، کیونکہ ہمیں کنفرم جی پتہ ہے کہ الزینہ کے بعد اس کا صلہ آتا ہے. ٹھیک ہے. اب جب میں نے جی اب میں نے باقی حصے کو صلہ بنا کے علیحدہ کر دیا. اب میں نے دیکھا جی ایک آیت ہے، جی ٹھیک ہے. یعنی کہ جی جو اب یہ سارے کے سارے کیا بن رہے ہیں؟ پہلی آیت مل کے بن جائے گی جملہ اسمیہ. یعنی کہ پہلے بنے گی جملہ اسمیہ، اور جملہ اسمیہ بننے کے بعد پھر یہ کیا بن جائے گا؟ معطوف علیہ. اس لیے کہ ان تین جملوں کے بیچ میں ایک جوائننگ ورڈ آ رہا ہے. پہلے دو کے بیچ میں ف اور اگلے دو کے بیچ میں واؤ. جیسے ہی جوائننگ ورڈ آتا ہے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے پیچھے معطوف علیہ ہونا ہے اور اس کے بعد معطوف نے آنا ہے، ٹھیک ہے. اس کو میں نے معطوف 3 لکھ دیا، یہ تو معطوف نہیں ہے نیچے والے کو، یہ والا جو ہے معطوف 1 اور معطوف 2 ہے. تو جو پہلا جملہ اسمیہ ہے وہ ہو گیا معطوف علیہ، اور جو دوسرا جملہ اسمیہ ہے اس کو ہم نے لے لیا معطوف 1، اور جو تیسرا جملہ اسمیہ ہے اس کو ہم نے لے لیا، کیا لے لیا؟ معطوف 2. معطوف ٹو. جی. یہ ہے
टू, और ये है वन। वन। बल्कि टू और थ्री इसको हम कहेंगे, एक ऊपर भी है। अ, मैम ऊपर कौन सा है मैम? मातूफ अलई भी तो जुमला इसमिया है ना एक। अच्छा मैम, ठीक है, सही है सर। और ये है थ्री, वन। ठीक है। तो जो पहला जुमला इसमिया है, इसमिया गलत लिख दिया है, वो बन रहा है मातूफे अलई। और मैम जो लेकिन ये नश्तरा वो जो है ये तो फेल नहीं है मैम? बेटा पूरे जुमले की मैं बात कर रही हूँ। अच्छा, जुमला इसमिया लिख अच्छा रही हूँ मैं, सच, ठीक है। जुमला फेलिया लिखना था मैंने। ये जी सारे मैम, ये जुमला मैं फेलिया समझ हैं। नहीं पा रही थी। जी जी। जी जी। जुमला फेलिया सब बन रहे हैं। तो ये पहला अल्लाह दीना जुमला, के बाद तो फेल आ गया मैम। वो तो वैसे जुमला इसमिया बना था ना, ऊपर वाला। जी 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 जी। अब जी बिल्कुल। जुमला फेलिया, एक ही बच्चा जगा फेलिया हुआ है, बन बाकी कोई नहीं जगा हुआ। नहीं मैम, आगे भी समय बोल मैंने दिया है सिर्फ। जी, जुमला फेलिया टू, और जुमला फेलिया थ्री। कोई कॉन्सेप्ट समझ आ रही है आप लोगों को? सारे जी बच्चों मैम, से समझ पूछ रही तो हूँ। आ रहा है। कुछ जी कुछ जी आ ही गई है। बिल्कुल। जी मैम बल्कि आपने बहुत खोल के इस दफा तो लिखा है ये सब चीजें, तो और ज्यादा क्लियर ही हो रहा है। जी, यही चाह रही हूँ कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जरा। और उस तरफ आपने यहाँ पे आपने लिखना है हरफे अतफ। ये हरफे वालेकुम सलाम। जी बेटा। जी, अब ये आपको मैंने जरा पूरा खोल के इस दफा बयान किया है, जो हर दफा मैं आप लोगों को समझाती हूँ, कि आपने किस तरह एक को दूसरे के साथ कनेक्ट करना है। जैसी अगली चीज आएगी आपने आगे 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 कनेक्ट करते जाना है। अल्लाजीना जब भी आएगी वो इसम मौसूल होता है, उसके बाद पूरा का पूरा पार्ट जो होता है वो उसका सिला होता है। ठीक है। यानी कि अल्लाजीना ये है इसम मौसूल, और ये इसके बाद ये पूरा का पूरा, ये आप क्या जुमला मातूफा बन रहा है। क्या बन रहा है ये पूरा का पूरा? जुमला जुमला मान। हाँ। मातूफा। और जुमला मातूफा जो है, ये अब उसका पूरा का पूरा जुमला मातूफा उसका सिला बन के आएगा। जी, बाकी बच्चे भी बोल रहे हैं, आप लोगों को बात समझ आ रही है?
ये जो मातूफ बनाए हैं, जी ये उस्ताद जो जी। निचले हैं 2 और 3, यही बनाए हैं ना? नंबर 1 तो आपने वो बनाया है बेटा सबसे पहले मातूफ। मातूफ अलई आता है ना, मत, पहला वाला। हाँ, उसके पहला बाद मातूफ मातूफ आने नहीं शुरू है। होते हैं। मातूफ एक भी हो हाँ, सकता है, इसलिए मातूफ एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। तो पहला जुमला वो तो फेलिया डिपेंड जो करता है वो क्या बन के आ रहा है? मातूफ अलई। नंबर 2 पे जो जुमला फेलिया आ रहा है वो बन रहा है मातूफ। और है। नंबर वन 3 फा, पे फा की वजह से, मातूफ टू। ये फा अब और वाव की वजह से है ना? जी, ये मैंने अब एक दफा आपको पैटर्न खोल के बता दिया है। अब ये तीन जो जुमले हैं हमारे पास, जुमला फेलिया, इनको अब हम खोल के देखते हैं। ठीक है। कोई बच्चा है जिसको इसमें से कोई चीज समझ नहीं आई तो अभी पूछ लें। जी बच्चों। आ गई है मैम, उस्ताद मैं थोड़ी सी लेट हुई हूँ। उस्ताद थोड़ी सी मैं लेट होगी। उलाइका इसम इशारा है और मुब्तदा है, जी, और बाकी सारा जुमला जुमला खबर इसम है। से शुरू हो रहा है ना, तो मैंने कहा कि जब जुमला इसम से शुरू होता है तो वो क्या होता है? वो जुमला इसमिया होता है। जी ठीक है। और जी। अब ये क्योंकि इसम से शुरू हुआ है तो फिर इसके बाद मुब्तदा के बाद पूरी की पूरी उसकी खबर होती है। खबर। तो जी अब उसके बाद का जितना भी जुमला होगा उसको हमने खबर मान लिया। ठीक है। जी मुब्तदा एक तरफ हो गया, वो अकेला समय। अब हमने खबर को खोला। खबर में हमें जी 3 जुमले मिल रहे हैं। सबसे पहले हमें अल्लज़ीना मिली। अब अल्लज़ीना के बारे में हमें पता है कि अल्लज़ीना जब भी आता है वो इसम मौसूल होता है, और उसके बाद पूरा जुमला उसका सिला होता है। यानी कि अब जी मुब्तदा उस्ताद। के 2 पार्ट्स हैं। इसम मौसूल अपने सिला के साथ मिलके क्या बन जाएगा? म- उसकी उलाइका की खबर। जी ठीक है। इसम मौसूल जी। अपने सिला के साथ मिलके क्या बन रहा है? उलाइका की खबर है। उलाइका की उलाइका की खबर। खबर। जी जी, इसको मैं थोड़ी देर गायब करूं। जी। अब अ, ये जो इसम मौसूल है उसके बाद उसका सिला है। ये मिलके अब क्या बन रहे हैं? जुमला मतूफा। और फिर बन जाएगा ये, इसको यहाँ लिख देते हैं, खबर। पूरा जुमला मातूफा अब खबर बन के आ रहा है। इसको भी तो हमने कुछ मैम बच्चों जुमला को मौतूफा तो सिला बनेगा ना, और फिर सिला और मौसूला मिलके खबर बनेंगे। जी, मैंने अब जी जी बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप। अ, सिला और मौसूल मिलके ये जो नीचे हैं इसको हम कहेंगे अ, इसम मौसूल और सिला। बिल्कुल ठीक है। ये दोनों मिलके, अच्छा, इसम मौसूल और सिला, यही इसी को तो मैंने जुमला अच्छा, जुमला मतूफा तो ऊपर है, वो सिला बना है। ठीक हो गया, जजाकल्ला। इसम मौसूल और सिला, ये जुमला मतूफा जो है सिला बना है। और इसम मौसूल और सिला मिलके इधर हम लिख लेते हैं इसके नीचे खबर। हाँ, खबर। ठीक है, ये दोनों मिल के खबर बने हैं। इसम मौसूल
اور صلہ. ٹھیک ہے، یہ مل کے اب خبر بن گئی ہے اولائکا کی. اولائکا. مبتدا. ٹھیک ہو گیا، اب ہمارا کلیئر ہو گیا کانسیپٹ. جی یہ بعد والا جو بچہ ہے اس کو آپ کو بات سمجھ آ گئی ہے؟ جی استاذہ آگے. مطلب ہر اگلے پارٹ کو ہم نے پچھلے پارٹ کے ساتھ کنیکٹ کرتے گئے ہیں اور اینڈ میں یہ پورا کا پورا ایک بن گیا ہے. یہ مبتدا ہے، یہ اس کی خبر ہے. آئے ہائے. اور یہ مبتدا خبر مل کے آپ کیا بن گئے؟ پورا کا پورا جملہ اسمیہ. جی اب پہلے جملے کو کون کھولے گا؟ پچھلی دفعہ کوئی ایسا بچہ ہے جس کی باری نہیں آئی تھی؟ کوئی بچہ جس کی لاسٹ ٹائم میم باری میری نہیں نہیں آئی؟ آئی تھی، جی میری نہیں آئی تھی میم، میری چلے نہیں آپ آئی تھی. کھول لیں اس کو. جا جملہ اسمیہ اولائکا تو نمبر میم 1. ہو گیا، اولائکا ہو گیا مبتدا، اور جی الذین سے الذین اسم موصول ہے، اور وہ ویسے یہاں پہ جو اس کے بعد جو کچھ آ رہا ہے وہ سب خبر ہے اس کی اولائکا کی، اور یہ اسم جی موصول ہے الذین. اور نشترا وہ جو ہے وہ فعل نشترا. ماضی ہے اچھا اس سے اور ملایا جمع آپ نے. مذکر غائب ہے. ایک منٹ جی. عش. جی وہ فعل مذکر اشترا وہ. جی عش ترا. یہ فعل ماضی ہے. جی اشترو الغلا اللہ. یہ واو پہ الگ سے پیش ہے. جی بیش ہے. باجی جی جی باجی صفیہ اشرف کا ویڈیو آن ہو گیا ہے انہیں پر، شاید پتہ نہیں. ویڈیو میرا ہے، میرا تو نہیں آن تھا. اچھا دیکھتی ہوں یہ. ہاں اچھا پہلے نہیں تھا، اب یہ پتہ نہیں کیسے ہوا ہے. جی یہ فعل ماضی ہے اور یہ جمع مذکر غائب ہے. اس کا جو مادہ ہے روٹ ورڈ شین را یا ہے، اور یہ اس کا تعلق باب افتعال سے ہے. ہم، اور اس کا بہنا آپ کی آواز جو بیچ میں سے مطلب ہے کٹ وہ ہو جاتی ہے. کچھ پتہ نہیں، پھر کئی میری، دفعہ بیچ اچھا میں میرا مس خیال ہو ہے رہا ہے. میرا ابھی جو نیٹ، آپ نے بولا ہے نا، یہ نیٹ کا مس ہوا ہے. اچھا میں ہاں پھر سے تو وہ بولتی ہوں. بیچ میں سے کٹ جاتا ہے یہ نا، پتہ فعل، نہیں چلتا پھر. جی جی فعل ماضی ہے، جمع مذکر غائب ہے، اور اس کا مادہ شین را یا ہے. اس کا تعلق باب افتعال سے ہے اور اس کا مطلب ہے خریدنا. جی بالکل ٹھیک تو ہے. یہاں سے یہ جملہ فعلیہ شروع ہو رہا ہے، جملہ فعلیہ شروع ہو گیا یہاں سے. بالکل ٹھیک ہے، فعل سے کیونکہ تو یہ اب جملہ شروع جملہ ہو رہا ہے تو فعلیہ آپ میں نے ہم اس کو کہا تین. یہ فعل ماضی ہے. اور جی میم. فعل ماضی اور اس جمع کا روٹ مذکر ورڈ غائب. آپ نے کیا بتایا؟
اس کا روٹ ورڈ ہے میم وہ شین رو یا. اور کس سے اس کا تعلق ہے؟ باب کون سا ہے اس کا؟ افتعال. افتعال، بالکل ٹھیک ہے. تے اضافی ہے اس کے اندر. اور کیا یہ خالی فعل ہے یا فعل بالفاعل ہے؟ فیل بالفاعل ہے میم، اس کے اندر ہی اس کا فاعل. بالکل ٹھیک ہے، فعل کیونکہ یہ بالفاعل ہوم ہے. ہے اس کی اور اس کے اندر فائل جو کون سا ہے؟ ہے. اب ہمیں ہوم کا ہے، اب ہمیں اس کا بالکل مفعول دیکھنا ہے. اور جملہ فعلیہ ہے تو جملہ فعلیہ کے 3 پارٹس ہوتے ہیں. فعل، اب ہم اس کا مفعول فعل اور فاعل ہمیں مل گئے ہیں. ٹھیک اور ہے، فعل اور متعلق فاعل ہوتا ہے. نکل آئے آپ کے پاس. اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ مفعول ہوتا ہے یا جار مجرور ہوتا ہے. جملہ فعلیہ کے میں نے اس لیے کہا تھا پہلے پارٹس نکال لیا کریں. تو اب جی میں اگلا ہے غود. متعلق جار مجرور لام، اسم ہے. لام اس کا روٹ ورڈ ہے. اور یہ یہاں پہ جی میں مفعول بن اب کے آ رہا ہے. لام. جی اسم مفعول آیا ہے کی میم. کیا نشانی ہے؟ کیسے پتہ جی ہے یہ مفعول اسم ہے؟ ہے میم، اور یہ نسبی حالت میں. جی آپ لکھو نسبی حالت، منصوب اسم. نسبی حالت میں ہے میم. کہ کون سی حالت میں ہے؟ منصوب ہے، اسم منصوب اسم ہے. جی، تو یہ نشانی ہے اس کے میم مفعول میری ہونے آواز آ کی. رہی ہے؟ کٹ تو نہیں رہی؟ نہیں نہیں، مجھے تو منصوب. کٹے بغیر ہی آ رہی ہے. صرف ویسے آپ لوگوں نے جب ہیڈ فونز لگائے ہوتے ہیں تو آواز تھوڑی سلو ہو جی میم. جاتی ہے، اس لیے میں رپیٹ کرتی جاتی ہوں ساتھ ساتھ. اچھا. جی، فیل نہیں میم میں نے فائل. ہیڈ فون نہیں لگایا اصل میں. یہ کراچی میں آج کل ہمارے یہاں پوڈ نیٹ کا ہوا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. جی میم. آگے کیا فعل ہو ہے؟ گیا، فاعل ہو گیا، مفعول بھی ہو گیا. ٹھیک ہے، میم متعلق بنے گا یہ. بالکل ٹھیک ہے. ہمیں پتہ ہے کہ جی میم. حرف جر ہے، جار اور اس کے بعد مجرور اسم، اور یہ مل کے بن جاتے ہیں متعلق. اس میں سارے پارٹس آ گئے میم جملہ فعلیہ کے. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. جی استاذہ مجھے آپ تھوڑا ایک سا جانا پڑ آپ گیا ایک 5 منٹ کے لیے. جی جی نمونہ ہوں میں. جی جی جی، مجھے مجھے تھوڑی دیر آواز کے لیے جانا. ٹھیک ہے جی بیٹا. نادیہ جی آپ ذرا ریپیٹ کر دیجئے. جی یہ تو سب سے آسان ترین ہے ہمارا. آم، جی جی سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے فعل ہے، فعل ماضی ہے. ماضی واؤ الف جو ہے یہ فعل ماضی کی نشانی ہے. اور یہ فعل ہو گیا آپ کا سب سے پہلے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کی روٹ ورڈ ہے شین، را اور یا. تے اس کے اندر ایکسٹرا ہے، باب افتعال سے اس کا تعلق ہے. ٹھیک ہے. اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آ، اس کے بعد جو ہے الضلالۃ. جی الزلالتا جو ہے اسی کے اندر میں بتانا چاہ رہی ہوں اس کا اپنا فائل جو ہے وہ اسی کے اندر چھپ کے بیٹھا ہوا ہے ہم کی شکل میں. ٹھیک ہے، کیونکہ اچھا اگر فائل ٹھیک ہے. نکلا ہوا ہو تو وہ پیش والا کوئی اسم ہوتا ہے جو جملے کے اندر ہوتا ہے. یہ ہمارے لیے اللہ نے بہت ہی آسانی کر دی کہ فائل اگر ہوگا تو پیش والا اسم ہوگا، مفعول ہوگا تو وہ زبر والا اسم ہوگا، اور متعلق ہوگا تو وہ زیر والا اسم ہوگا، حرف جر کے بعد ہوگا. تو اللہ نے ہمارے لیے آسانی کا معاملہ ٹھیک کر دیا نا. تو اب کیونکہ ٹھیک ہمیں ٹھیک. زبر والا اسم جیسے ہی ملا ہم نے اس کو مفعول لکھ دیا. حرف جر کے بعد جو اسم مجرور ملا وہ ہم نے اس کو متعلق بنا لیا. تو اس کا مطلب ہے فائل موجود نہیں ہے جملے میں، اور فائل کے بغیر تو جملہ نہیں ہو سکتا. تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ اس کے اندر ہی موجود ہے. اب کیونکہ واؤ الف جمع مذکر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا جو وہ ہے اس کے ایکولنٹ ہوتا ہے ہمیشہ نا. جو بھی آپ کا
عدد سیگا ہوتا ہے، اس سیگے کے مطابق جو ہے وہ ہمیشہ بن رہا ہوتا ہے، آپ کا جو مفعول لینا ہوتا ہے، آپ نے فائل۔ اب یہ الضلالۃ مفعول ہے. جی اب آپ نے دیکھا نا اس کے اینڈ پہ زبر ہے نا، ہوں. تو ابھی میں نے آپ کو اچھا، بتایا بالہدا زبر جو والا ہے جو ہوتا ہے یہ. ہمیشہ مفعول بن کے آئے گا۔ ہاں جی. آگے جو بالہدا ہے، با جو ہے یہ حرف جر ہے، جی وہ پھر جار ہدا مجرور ہے، مجرور بنے گا. ہوں. تو اب وہ جار مجرور ہے تو ظاہر بات ہے اس نے پھر کیا مرکب بننا جاری. ہے؟ مرکب مرکب جاری۔ جاری. تو مرکب جاری ہمیشہ متعلق بن کے آتا ہے، ہاں، یہ بات بھی صحیح ہے. تو اب وہ متعلق بن کے آ گیا، تو آپ کو فعل بھی مل گیا، فاعل بھی مل گیا، مفعول بھی مل گیا، متعلق بھی مل گیا۔ چاروں چیزیں سب مل کچھ گئی مل کہ گیا. نہیں مل گئی؟ مل گئی. جی جی، تو اب یہ آپ کو یہ ساری چیزیں مل گئی ہیں، تو یہ آپ کا مل کے سارا کیا بنے گا؟ جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ۔ نہیں. اچھا. کرسی پہ ٹھیک کھڑا ہے. کر دینا ہے میں نے آپ کو، جو جملہ فعل وہ سے کرسی شروع ٹوٹ ہو رہا جائے ہے وہ گی. کیا بننا ہے اس نے؟ جملہ فعلیہ. وہ کرسی ٹوٹ جائے گی، آپ مجھے کرسی پہ نہ کھڑا کریں. ٹھیک ہے جی، جی. یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، اور یہ ہو گیا، ٹھیک ہے، تو یہ مل کے اب بن گیا ہے جملہ فعلیہ۔ یہ پہلا والا جملہ فعلیہ آپ کا یہ بن گیا ہے، یہ والا ٹھیک ہو گیا۔ یہ پہلا جملہ فعلیہ جو آپ کا معطوف علیہ بن کے آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور کوئی بچہ ہے جس کی پچھلی دفعہ باری نہیں آئی تھی؟ مسرت آپ ٹرائی کرو گے؟ ماں ربحت تجارت ہوں۔ اچھا ایک بات بتا دوں، آپ نے کہا کہ واؤ کے اوپر پیش ڈلا ہوا ہے، وہ پیش کیوں ڈلا ہوا ہے؟ ملانے کے لیے. بالکل، کیونکہ واؤ بھی ضاد کے ساکن ساتھ تھا، ملانے کے لاسٹ لیے. لیٹر ہمیشہ واؤ ساکن ہوتا ہے، الضلالتا کا غاد بھی ساکن ہے، تو دو ساکنین جب اکٹھے آ جاتے ہیں تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زبر زیر یا پیش کے ساتھ ملا کے اس کو آگے پڑھ لیا جاتا ہے، تو یہ کیونکہ واؤ ہے تو اس کو ہم نے پیش سے ملا کے پڑھایا ہے، ٹھیک ہے۔ زیادہ ٹھیک. تر ویسے زیر سے ملتا ہے، لیکن یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو پیش سے ملا ہوا ہے۔ جی سیکنڈ آیت کون کرے گا؟ استاذہ جی استاذہ جی، وہ یہ آپ نے جی یا کا آپ نے بتایا، وہ یا چلا گیا اشتراؤ میں. جی یہ میں آپ کو بعد میں بتاتی ہوں، ٹھیک ہے، یہ اس کو آیتیں ٹھیک ہے. مکمل کر لیں جلدی جلدی۔ اچھا اس کا ترجمہ بھی کوئی لکھوا دے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے گمراہی لے لی بجائے ہدایت کے. ابھی تو یہاں پہ ہمارے پاس صرف کیا پارٹ ہے؟ اشتراؤ دلالتا بالہدا، بس یہی تک بتایا میں نے آپ کو. تو یہ وہ لوگ کہاں اس میں لکھا ہوا ہے؟ خریدلی اولائکا کے. اچھا وہ ہدایت، مبتدا کا بھی وہ ساتھ آیا ہوا ہے نا، اولائکا، چلیں اس کو رہنے دیجیے. جی یہ اللہ خریدلی زینت سے گمراہی شروع کر دیں. ہدایت کے بدلے. جی میں ویسے وہ لکھ دیتی ہوں پیچھے اس کے یہاں پہ اوپر اولا اکا. اولائکا. اولئک اور الذین، اب آپ پورا ترجمہ بتا سکتے ہو۔ اولائکا کا تو آپ کو میں نے کہا ہے نا کہ یہ وہ لوگ ہیں اللہ زینہ جنہوں نے اشترا گمراہی نہ خرید لی الضلالۃ گمراہی بالہدا بجائے ہدایت کے. بالکل ٹھیک ہو گیا۔
वही लोग हैं जिन्होंने खरीदा खरीदा या ले ली गुमराही, या ले ली या खरीदा, कुछ भी ये है। इसको खरीदो फरोख्त कहते हैं बेटा, ये ले ली नहीं होता। खरीद इश्तराऊ का मतलब होता है या खरीदना या खरीद बेचना। फरोख्त होता है, ठीक है, वो वो आप बस उसको जैसा। जी या बेचना। आसान उर्दू ठीक है। करके तर्जमा कर रहे हो। खरीदा गुमराही को, इश्तराऊ याद रखना है, इसका मतलब होता है या खरीदना या बेचना। खरीदना। यानी कि खरीदो ठीक है। फरोख्त इसलिए हम कह देते हैं ना कि एक बंदा हम्म। खरीद रहा है तो दूसरा जी बेच रहा मैम। है, वाइस वर्सा होता है ना। तो मैम उसमें ये चीज ठीक भी है। है ना कि जब खरीदने का वर्ड आएगा तो बेच रहा मैम है। इसमें जी मर्जी जी के हिसाब से होगा, मतलब उन्होंने जी अपनी मर्जी से खरीदी जो चीज ली है। जी, वही लोग हैं जिन्होंने खरीदा गुमराही को खरीदा गुमराही को, हदायत के बदले। हदायत के हिदायत के बदले। बदले। हिदायत के बदले। बिल्कुल ठीक हो गया। चलें, अगला कौन कर रहे? जी मुसरत को नादिया, आवाज आपने दी मुझे थी कहा। मैंने। हाँ जी, जी इसमें आ रहा है ना, फमा रबिहत तिजारतुहुम। तो फा जो है ये तो ये हरफ अतफ है। बिल्कुल ठीक है। और माँ जो है ये नफी के लिए आया हुआ है। माँ नाफिया इसे कहेंगे क्या। ठीक है। और रबिहत ये है राबाहा तिजारत। वो क्या, रबिहत होता है जो, तिजारत नहीं। जिनको रबिहत बोलने दें फायदा। मतलब प्लीज। फायदा मंद। फायदा मंद। इसका बेटा कोई जो फायदा पढ़ा नहीं रहे हैं हुआ उसको ना। बताने दें। फायदा मतलब इसका रबिहत तिजारत ना फायदा दिया उनको उनकी तिजारत ने। तो राबहाता ये हो गया माजी है, फेल माजी है। और इसमें ता मतलब उसकी वजह से आया है ना मुजक्कर। और साकिन है ये राबिहत। ता मतलब मोनस की वजह से आया है राबिहत तिजारत हूँ। तिजारत जी, का जो है ये वही है। इसमें वो फाइल भी मौजूद है हम। रबीहत क्या वर्ड है? रबिहत होता है ना, फिल माजी है ना। बिल्कुल फेल माजी है, ठीक है। तो ये आगे तिजारत हम ये जो है ये हो गया, फाइल इस पे आ गया। ये हो गया हम की जमीर, और इसमें वो हो गया मुजाफ और मुजाफ इलैह। ठीक है। तो ये जुमला फेलिया है क्योंकि फेल से शुरू हो रहा है। रबिहत जी तिजारत हम। बिल्कुल जुमला फेलिया तो है, हमने पहले भी इसके बारे में कर लिया हुआ है कि ये जुमला फेलिया है। ठीक है। और फिर ये इसमें वो है कि ये मातूफ भी है। पहले शुरू में हरफ फा आ गया, हरफ अतफ था वो, या उसे क्या कहेंगे। जी हरफ अतफ है, तो उसके बाद हरफ अतफ से पीछे हमने कहा था हमेशा मातूफे क्या होता है? मातूफ है, मातूफ मातूफे है। अलैहि होता है, और हरफ अतफ के बाद वाला जो होता है वो वो मातूफ होता है। मातूफ। ठीक है। तो ये जो हरफ अतफ से पहले था, पिछला जुमला जो गुजर चुका है, इश्तराउ हाँ जी, वो मातूफ इश्तराउ अलैह है। दलालता बिलहुदा, ये आपका मातूफ अलैहि बन चुका है। और ये वाला जो है आपका क्या बनेगा? मातूफ बनेगा अब मातूफ। ये एंड पे। इनको हम इकट्ठे लिख लेते हैं। बिल्कुल और आगे ठीक है। फिर वाव दोबारा हरफ अतफ आ रहा है, वाव। जी अब वो अगला तो आयत कोई और करेगा। जी इसको हम पहले देख लेते हैं।
واو حرف عطف ہے، حرف عطف جیسی آیا ہمیں پتہ ہے اس کے پیچھے جو ہے وہ کیا آتا ہے، اب معطوف علیہ، اور اس کے بعد جو ہوتا ہے وہ معطوف ہوتا ہے۔ تو اب یہ اگلا معطوف شروع ہو گیا ہے، ف حرف عطف، اس کے بعد نیا جملہ، ما حرف نفی ہے، حرف کو ہم نہیں دیکھتے۔ اگلا جو ہے رابحت، یہ فعل ماضی ہے، اور فعل ماضی جو ہے ہمیں پتہ ہے کہ اب فعل سے جملہ یہ شروع ہو رہا ہے تو اس کو ہم آپ جملہ فعلیہ کہیں گے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا فعل کے بعد جو فاعل ہے وہ اس کے اندر ہے یا باہر نکلا ہوا ہے۔ تو ہمیں اس کی نشانی ابھی ابھی ہم نے سیکھی کہ اگر فاعل باہر نکلا ہوا ہوتا ہے، پہلی بات کہ فاعل جب باہر نکلتا ہے تو وہ کس میں سے نکلتا ہے؟ پہلے واحد مذکر یا واحد مؤنث غائب سے، پہلے یا چوتھے سیگے سے، اس کے علاوہ نکل ہی نہیں سکتا۔ اوپر جو اشتراؤ تھا وہ کیا تھا؟ تیسرا سیگا، تو کیا تیسرے سیگے میں سے نکل سکتا ہے؟ نہیں استاد، نہیں نہیں نکل سکتا، تو وہاں پہ نہیں ہمیں نکل دیکھنے سکتا کی ہے۔ ضرورت ہی نہیں پڑتی، ڈھونڈنا ہی نہیں پڑتا کہ نکلا ہے کہ نہیں نکلا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہمیں کنفرم پتا ہوتا ہے کہ وہاں سے نہیں نکل سکتا تیسرے میں سے، یا پہلے سیگے میں سے نکلتا ہے یا چوتھے میں سے۔ اب یہاں کیونکہ یہ چوتھا سیگا ہے، ٹھیک ہے، مؤنث ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے اس میں سے نکل سکتا ہے۔ تو ہم نے پھر دیکھنا ہے پہلے جملے کے اندر کہ کوئی پیش والا اسم موجود ہے، تو آپ کو فوراً یہ اگلا لفظ تجارتو، ہم نے کہا تھا کہ اسم پلس اسم ضمیر جب بھی آئے گا، کیا بتایا تھا؟ اسم پلس اسم ضمیر جب بھی آئے گا وہ کچھ اور بن ہی نہیں سکتا سوائے مرکب، جی کون سا اضافی کے، مرکب؟ اضافی اضافی کے استاد، مرکب اضافی مرکب اضافی، اضافی۔ بالکل، تو اس کے بغیر اور کچھ نہیں بن سکتا۔ جب بھی اسم آئے گا اور اس میں ضمیر آئے گا تو وہ صرف کیا بن سکتا ہے؟ مرکب اضافی۔ مرکب اضافی۔ تو اب اسم اور اس میں ضمیر مل کے پہلے بنے گا مرکب اضافی، اور مرکب اضافی بننے کے بعد اب اس کو ہم فاعل کہیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ایک کیا ہے؟ پیش والا اسم، اور پیش والا اسم جب بھی آتا ہے وہ ہمیشہ فاعل بن کے آتا ہے، تو اس کو اب ہم فاعل کہیں گے۔ تو سب سے پہلے آپ کے پاس آ گیا فعل، اور اس کے بعد پہلے آپ کے پاس آیا ہے فعل، اور فعل کے بعد آپ کے پاس آیا ہے فاعل۔ فعل بالفاعل مل کے، فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کے کیا بن جائے گا؟ جملہ فعلیہ۔ جملہ فعلیہ، ٹھیک ہے، تو یہ اب مل کے جملہ فعلیہ نمبر 2 بن گیا ہے، اور 2 نمبر بن کے اب کیا بن رہا ہے؟ آپ کو میں نے کہا تھا جملہ فعلیہ کی کتنی اقسام ہوتی ہیں؟ جی کتنی اقسام ہوتی ہیں جملہ فعلیہ کی؟ جملہ جملہ فعلیہ ایک فعل کے ساتھ صرف فاعل، وہ بھی جملہ فعلیہ بن سکتا ہے، ٹھیک ہے، ایک فعل کے فعل ساتھ ٹھیک اور ہے، صرف فاعل۔ مفعول، وہ بھی جملہ فعلیہ بن سکتا ہے، ٹھیک ہے، صحیح، اور ایک فعل فاعل اور مفعول تینوں مل کے بھی جملہ فعلیہ بن سکتا ہے۔ تو یہاں کون سی والی قسم ہے؟ فعل اور فاعل، صرف 2 چیزیں ہیں اس کے اندر۔ اوپر آپ نے دیکھا تھا کہ آپ کو تینوں چیزیں مل گئی تھیں، فعل بھی، فاعل بھی، مفعول بھی اور متعلق بھی، یہ ایک پرفیکٹ قسم کا جملہ فعلیہ بن گیا۔ اب یہاں پہ پہلی قسم ہے فعل صرف فاعل کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ فعل کے ساتھ فاعل بھی ہوتا ہے، مفعول بھی ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ متعلق ان دونوں کے ساتھ آ سکتا ہے، فعل فاعل کے ساتھ بھی متعلق آ سکتا ہے، فعل مفعول کے ساتھ متعلق، اور فعل فاعل مفعول جو اوپر ہے ہمارے پاس اس کے ساتھ بھی متعلق آ سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے پاس
तीन चार किस्म के बन जाते हैं। जी, इसका तर्जमा भी उस्ताजा, कोई। ये फेल और फाइल बनाना मैम उस्ताजा। जी, ये सिर्फ इसमें फेल है और फाइल है और कुछ भी नहीं है। मैम टोटल जी 4 हो गए थे, हाँ, 4 वो तरह की। मुतालिक तो हर एक कॉम्बिनेशन में आ सकता है ना, पहले में भी, दूसरे में भी, हाँ, तीसरे में भी। अच्छा और तो फिर अब मुतालिक के 3 ही बगैर भी कहेंगे जुमला हो यानी कि। सकता है। ठीक है, 3 है, फिर 3 किस्में मैं जी, लिख लेती हूँ मैं। पहला ठीक है। सिर्फ फाइल, दूसरा सिर्फ मफूल, और तीसरे में तीनों। लेकिन ठीक है। ये सही। तीनों विद मुतालिक भी हो सकते हैं, विदाउट मुतालिक भी हो सकते हैं। मुतालिक भी हो सकते हैं, सही है मैम। ठीक है जी। तो अब इसका तर्जमा कौन करेगा? मुसरत, आप कर दो। हाँ जी। मात पस नहीं फायदेमंद हुई तिजारतहुम उनकी तिजारत। बिल्कुल, पस उनकी तिजारत ने फायदा नहीं दिया। और अच्छा, ये भी आगे है। अ, बिल्कुल ठीक हो गया। जी, नेक्स्ट कौन करेगा? किसने नहीं किया हुआ कुछ अरसे से? मैं करूं? जी, आप कर लें। फिर इसमें आगे आ गया वाओ हरफ अतफ और जी मा नफी। जी, वाह कानू, ये जमा का सीगा आ गया। वाह मुजक्कर, जमा मुजक्कर कानू, और वाह, माजी है वमा कानू। जी। मुहतदीन, ठीक तरीका पर चलने वाले या हदायत लेने वाले। ये हो जाएगा मफूल, मफूल है ना मुहतदीन, पेश है पहले। जी, मुह मुह नहीं मैम, ये तो मुहतदीन, इसमें फाइल है। प्लीज बेटा नाम बोला करें, कितनी हाँ। दफा समझाया है। और हर एक को सीखने दें, सिर्फ आपको आता है तो फिर तो बिल्कुल ही नहीं बोलना चाहिए अगर आपको आता है। सॉरी मैम, मैं असल में मैंने देखा नहीं था, मेरा माइक अनम्यूट हो गया था, मैं अपने आप बोल रही थी। सॉरी अच्छा, सॉरी। इससे ये होता है कि जिसको नहीं आता ना, वो फिर परेशान होके बोलता ही नहीं है। तो अभी हमने सबको सिखा के अपने साथ लेके आगे जाना है। जी, सबसे पहले वाओ, ये एक और हरफ अतफ है। जी। मा और नफी। इसका मतलब है कि अब एक नया मातूफ आ रहा है। ठीक है, पिछला मातूफ गुजर गया है ठीक। और अगला मातूफ आ रहा है। और फिर ठीक। माँ जैसे पीछे जा चुका है, हरफ नफी है, हम्म, यानी कि जुमले में नफी का मीनिंग पैदा करती है। बिल्कुल ठीक है। फिर है कानू, कानू। कानू को हमने बहुत दफा पढ़ा हुआ है। खैर मैंने वो नहीं पढ़ा, लेकिन ये माजी, माजी का सीगा है ना, और जमा मुजक्कर है। जी, फेले थे, वो थे, माजी। मुजक्कर। मुजक्कर कहाँ से बनाया आपने इसको? ना ना ना, सॉरी, मुजक्कर नहीं, जमा, जमा करना करना था। नहीं, मैंने आपसे कह के कहाँ से बनाया तो आप डर गई और आप मुकर गई। वाओ लिव मुन्नस में आता है। नहीं नहीं, मैं, नहीं, कानू वैसे मुजक्कर के लिए ही है ना। तो वाओ अलिफ आता ही बेटा, मुजक्कर जमा में है। मैंने हाँ, एक अच्छा, क्वेश्चन तो किया मैंने वही आपसे तो कहा था। कि ये मुजक्कर कहाँ से बन गया, आप अच्छा। एकदम नहीं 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 नहीं। अभी तो डर रही हूँ ना, फिर आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह डर खत्म हो जाएगा। नहीं, डरना क्यों है? आपने किस बात से डरना है? जमा मुजक्कर, अच्छा, गायब। फेले माजी, इसको कहते हैं जी फेले माजी नाकिस। अच्छा। काना की जो गर्दान है पूरी की पूरी, काना, काना, कानू, माजी है ना, तो हम्म। उसी तरह ही बनेगी। कानत, कानता, कुन्ना।
छठे पे आके कुन बन ठीक। जाता है, का की अलिफ जो है वो निकल जाती है और क्या बन जाता है, ठीक। कुन्ना। उसके बाद कुन के साथ ठीक ही है। एंड तक रहेगा। कुंता, कुंतुमा, ठीक। कुंतुम, कुंती, कुंतुमा, कुंतुन्ना। ठीक है। और हम्म, कुन्ना, कुन। कुन्नी कुन्ना। जी। अब आप मुझे बताओ कि इसको मैंने नाकिस क्यों कहा है, तो ये फेले माजी, इसको नाकिस क्यों कहा? ये नहीं मुझे पता नाकस क्यों है वे। मैम मैं बता दूं अगर आप नहीं नहीं, जानते हैं तो। आप नादिया जी को बताने दें, आपका समझ नहीं आएगा पूरा, आवाज आपकी कट जाती है बीच में से। ये मेरा word कहाँ गायब हो गया मैम इसके अंदर ये नो एक्शन वर्ब है ना, इसमें कोई एक्शन नहीं होता। है? जी एक मिनट, जरा मुझे इसको सेव करने दो। जी। ये काना, कानू, कानत, ये सारा जो है नाकिस फेल कहलाता है। फेल अच्छा। किसको कहते हैं, जिसमें कि कोई काम, किसी काम का कोई जमाने के साथ होना पाया जाए। काम का जमाने के साथ होना। अब ये वाला जो काना का वर्ड है, ये वो वर्ड है जिसमें फेल नहीं है, सिर्फ जमाना पाया जाता है। ठीक है। अच्छा। जी। हम्म। ये वो है कि जिसके अंदर फेल नहीं होता, इसके अंदर सिर्फ जमाना पाया जाता है। तो इसीलिए ये बेसिकली एक तरह से अपनी रूल के ऊपर, फेल के रूल पे नहीं होता आ रहा पूरा। यानी कि इसमें हम्म। जमाना तो है लेकिन एक्शन कोई नहीं है। काना का मतलब आपको पता है था। क्या है? था या थू। था या मतलब थू। काना का आप कह रहे हैं ना, था अब ये कानू है तो है में भी आ वो थे सकता है, या ये तो मतलब। माजी है। था है, वरना हम्म। अगर ये मुजारे होगा तो है में भी हो सकता है, मुजारे में भी आता है ना। अच्छा। यही काना का वर्ड जो है, तो है में भी आता है। यानी कि सिर्फ था या है। अब इसमें कोई काम हो रहा है? नहीं। नहीं हो रहा। ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये सिर्फ जमाना तो है, आपको पता चल रहा है पास्ट है या प्रेजेंट है या फ्यूचर है, लेकिन इसमें काम तो है ही पास्ट। कोई नहीं, एक्शन तो है ही कोई नहीं। तो यही इसके हाँ। अंदर नुक्स है कि ये अच्छा फेल ऐसा ठीक है। फेल है जिसमें एक्शन ही कोई नहीं है। तो इसलिए इसको, ठीक है। है तो ये फेले माजी, इसकी मुजारे की भी गर्दान होती है। ठीक है। ये कुरान में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं काना से। और इसकी रूट वर्ड क्या है, काफ वाओ नून, क व न। और ये बाब नासारा से है। ठीक है, किससे है, बाब ठीक। ना सारा। नासारा से। तो नासारा का व ना। ठीक है। कावाना। और इसका कावाना। मुजारे क्या बनेगा, यकवुनु। क्योंकि हम्म, नासरा से क्या बनता है, यन सू, यन शुरू। सुरु। यन शुरू। तो यकवुनु। ठीक है। तो ये बाजी, बाब है। रबीहत में रबीहा बाबे समिया से बना है। अच्छा, वो मैंने नहीं लिखा वहां पे। नहीं, आपको मैं पूछ रही हूँ बाबू, जी जी, मैं डाउट समिया पूछ से रही ही हूँ बना बात। हुआ है वो। जी, समिया। जी। ठीक हो गया, ये बात समझ आ गई आप लोगों को? जी। इसका बाब समिया है। ये ता मुअन्नस के लिए लगी हुई है। किसकी बात कर रहे हो, किस तरह की? रबीहत रबीहत। जी बेटा, माजी है तो माजी में वाहिद मुअन्नस में तेज साकिन नहीं होता। मुअन्नस के लिए। जी, वाहिद मुअन्नस की ते है वो। हम्म। वाहिद के सारे अल्फाज माजी के ते के ऊपर एंड करते हैं। ते साकिन, त, ठीक। ती, तू।
चलिए ठीक है जी, अब आइंदा नोट करेंगे अल्फाज में ना। जी। तो अब यहाँ पे जो है ये फेले नाकिस है, काना कानू, कानत, कानता, इस तरह से इसकी गर्दान बनती है। अब ये फेल जो है, अब क्या इसके अंदर फाइल मौजूद है या फाइल मोहतदीन है? फाइल तो है। अच्छा, काना जो है जब मैंने आपको अभी अभी बताया है कि इसके अंदर सफिया फेल ही नहीं होता, हाँ जी, बताया कि नहीं? बताया आपने। इसको फेले नाकिस कहते हैं इसलिए कि इसमें फेल ही नहीं होता। तो जब फेल ही नहीं है तो क्या फाइल और मफूल होगा इसके अंदर? नहीं, वो भी। जब फेल हुआ हाँ, वो ही तो हो नहीं तो सकता है। फाइल कहाँ से आ गया? फाइल तो वो होता है ना जो फेल को करता है। तो अब फेल ही नहीं है तो सही। फाइल कहाँ से आ सकता है? और फाइल ही नहीं है तो फाइल किसी ऊपर किसी और के ऊपर एक्शन करता है, उसको हम मफूल कहते हैं। तो फिर मफूल भी नहीं हो सकता। तो ये ऐसा जुमला फेली है कि जिसमें ना फाइल होगा ना मफूल होगा। ठीक ठीक। है। क्योंकि जब फेल ही नहीं हुआ तो फाइल मफूल कहाँ से आ सकता है? तो इसलिए इन्ना के बाद हमने जिस तरह सीखा था, इन्ना के बाद दो जुमले आते हैं, दो पार्ट्स होते हैं इन्ना के बाद। जी। तो इन्ना के बाद हमने सीखा था। जो इसम होता है, जी। एक इसमो इन्ना मंसूब होता होता है। है। ठीक है। और एक खबरू इन्ना होता है, यानी कि दो इसम होते जो हैं। इस और इन दोनों इनको मिला के इन्ना के बाद हमने पढ़ा था लाजमी जुमला इसमिया होता है। ठीक है। इन्ना जब जी, भी आता है एक उसके बाद दो इसम आते हैं, एक को हम इसमो इन्ना कहते हैं, एक को हम खबरू खबर इन्ना इन्ना। कहते हैं। ठीक है। अच्छा, जो इसम इन्ना है वो मंसूब हो जाता है, जो खबर है वो मरफू ही रहती है। ऐसा ही है ना? जी ऐसा ही है। पहला इसम मंसूब है और दूसरा इसम जो है वो मरफू है। मरफू है। बिल्कुल ठीक हो गया। तो ये हमारा मिलके जुमला इसमिया बन जाता है। इसी तरह याद रखना है आप सब बच्चों ने कि जब भी काना की कोई भी मिसाल आती है, ठीक है, जब भी काना, क्योंकि ये चाहे वो माजी हो चाहे वो मुजारे हो, जारी बात है वो तो ऐसा जुमला है कि उसमें एक्शन ही नहीं हुआ। जब एक्शन नहीं हुआ तो ना उसमें फाइल हो सकता है ना मफूल हो सकता है। जुमला फेरिया कहते ही हम उसको हैं कि जिसके अंदर पहले फाइल आता है फिर मफूल आता है या दोनों में से एक आते हैं। अब यहाँ पे भी ऐसे ही है बिल्कुल, कि जब भी काना यकूनू या कोई भी फेले नाकिस आता है तो फेले नाकिस के फौरन बाद एक इस्मु काना आता है और एक खबरू काना आता है, यानी कि दो इसम आ जाते हैं। ठीक है। पहले इस्मू का आना और फिर खबरू का आना, यानी कि अब फेल फाइल तो नहीं आ सकते ना, ना फेल होगा ना फाइल होगा। तो एक इस्मू का आना और एक उसकी खबरू का आना। इसके बाद भी आप देख रहे हो एक तरह से जुमला इसमिया बन रहा है फेलिया में के बजाय। ठीक है। तो इसको हम, अच्छा, अब जो भी इस काना के बाद जो भी पहला इसम होता है उसको हम क्या कह देते हैं? इस्मु काना। अब इसके अंदर जो है कानू, अब इसके अंदर कौन सा इसम है? फेल के अंदर एक जो जमीर तो लाजमी होती है ना, फाइल एक मौजूद होता है। तो इसके अंदर कौन सा फाइल है? अब हम उसको फाइल तो नहीं कह सकते ना, क्योंकि एक्शन तो वो कर नहीं रहा।
की होम जमीर है की उस्ताद। ज़मीर है। होम की होम जमीर की। है। तो अब ये जो होम इसके अंदर बैठा हुआ है ना, जमीर की शक्ल में, हम तर्जमा क्या कह रहे हैं? वो था, या वो दो थे, या वो सब थे। अब वो फाइल तो बैठा हुआ है लेकिन वो एक्शन नहीं कर रहा। लेकिन फेल तो फाइल के बगैर हो ही नहीं सकता, तो इसके अंदर एक फाइल तो होगा ना। ठीक है। ठीक है। तो ठीक उस है। फाइल को हम क्या कहेंगे? अब फाइल नहीं कहेंगे क्योंकि काम नहीं कर रहा ना। अगर वो काम कर रहा ठीक है, तो होता खबरू। तो मैं उसको फाइल कहती। अब मैं ऐसे कुर्सी पे बैठी खबरू हूँ, कुछ काम। भी नहीं कर रही, बस सुबह से रात तक बस कुर्सी पे बैठी हुई हूँ, तो आप कोई फाइल तो नहीं कह सकते ना मुझे। तो कुछ भी नहीं कर रही हूँ हम्म। लेकिन मौजूद हूं मैं। तो अब ये एक जमीर इसके अंदर मौजूद है क्योंकि फेल फाइल के बगैर नहीं हो सकता, लेकिन एक्शन कोई नहीं कर रहा। लेकिन उस जो इसमें जमीर उसके अंदर मौजूद है, अब हम उसको इस्मु काना कह देंगे। सही है। यानी कि वो जो उसके अंदर बैठा हुआ इस समय, वो इस्मु काना है। वो इसमें कहा। सही है। ठीक है। अब हम खबर ढूंढेंगे। अब इसके बाद जो आएगा वो उसकी खबर होगी, खबरू काना होगा। मुह- अब इसके बाद क्या आ रहा है? मुहतदीना। मुहतदीन। मुहतदीना। मोहतदीन। अब मुहतदीन को हम खबरू काना कहेंगे। वो सब थे, ठीक वो है। सब क्या थे? हिदायत। हदायत पाने वाले। हिदायत पाने वाले। तो अब वो सब के बारे में कोई आपको खबर दी जा रही है कि वो सब हदायत पाने वाले थे। आई समझ आप लोगों को? जी मैम। अच्छा मैम, इसकी जो खबर है वो नस्बी हालत में है, अ, देखो क्योंकि बेटा, या नून आ रहा है आखिर में मैम। जी मैं आपको या नून बताने आ रहा है लगी ना हूँ। आखिर में। ये जी मैम। आप इस इन्ना से इसको ऑपोजिट समझ लो। अब जो खबरू का आना है अच्छा। वो मरफू है, और ठीक इसकी है। जो सॉरी, इस्मु काना नहीं मरफू है, नहीं। और खबरू काना जो है वो मंसूब होता है। ठीक है। बिल्कुल उससे ऑपोजिट कर लो। सही है मैम। ये कानू के लिए है, ये इन्ना के लिए नहीं, जो जी, आपने अभी बताया। जी कानू जो है उससे ऑपोजिट होता है ना इन्ना से। इन्ना अच्छा अपने ठीक बाद है। आने वाले इसम को मंसूब करती है ना। हाँ जी। इसीलिए हम उसको जुमला इस्मिया तो कह रही हैं, लेकिन मुब्तदा नहीं कह रहे, क्योंकि मुब्तदा और खबर तो दोनों रफा वाले होते हैं। अब इन्ना ने ठीक। जब जी उसको मैम। मंसूब कर दिया, तो अब हम इसको इस्मो इन्ना और खबरू इन्ना इसी वजह से कह रहे हैं, क्योंकि मुब्तदा के ठीक है। तो शर्त है कि उसने रफा की हालत में होना है। सही है। अब यहाँ पे भी हम इसको जुमला इसमिया इसलिए नहीं, जुमला इसमिया तो कह सकते हैं, लेकिन हम इसको ये नहीं कह सकते मुब्तदा या खबर। क्यों? क्योंकि ये दोनों जो इस समय, अब यहाँ पे पहला वाला रफा की हालत में है लेकिन दूसरा वाला मंसूब है। जी। जी। तो इसलिए आप उस्ताजा इसको इस्मु काना, इस्मो इस्मु काना काना और खबरू मरफू है। काना कहोगे। इस जी उस्ताजा इस्मु काना मरफू है और खबरू काना मंसूब है। हाँ जी, बस इन्ना से इसको ऑपोजिट बना लो। अगर कभी ऑपोजिट भूल हो भी गया जाओ जी। ठीक है। तो आप ध्यान में रखो कि ठीक उससे है मैम। ऑपोजिट है ये। ठीक है। ठीक है। आ गया मैम समझ में अच्छी तरह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। बाजी। समझ में आ जी गया अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी बेटा। ये कानू फेले माजी मजहूल है ना? नाफिस है। बेटा एक्शन जब हुआ ही नहीं है तो मजहूल कैसे बना रहे हो आप इसको? चले फेले माजी है ना? जी फेले माजी है। फिर मजहूल में तो वो फेले पेश का होना माजी। जरूरी है, शुरू में पेश तो नहीं है। जी फिर जब फेले माजी है तो ये जुमले फेलिया बनाना। बेटा मैं जी बनेगा तो ये एंड में तो जुमला फेलिया बनेगा ना। जो इन्ना के बाद हमेशा जुमला इसमिया आता है, और काना कानू क्योंकि ये फेल है तो ये जुमला फेलिया बनता है। ठीक है। हाँ ये जी मैं अभी वहां पे इसमु आने का लगी थी, अभी उसको मैंने उसके नीचे लिखना है। ठीक है। इसमु का ना, फिर
اسمو کانا کیوں کہیں گے اسے مجھے سمجھ نہیں آیا بس۔ بیٹا آپ کو یہی بتایا ہے نا کہ فیل اگر میں اس کے پارٹس کے نام ہم نے بدل دیے ہیں نا، کیونکہ انا میں بھی یہی ہوا تھا کہ جملہ اسمیہ کے رولز ٹوٹ گئے تھے۔ کیا رول ٹوٹے تھے؟ کہ جملہ اسمیہ میں دونوں ہی رفع کی حالت میں ہوتے ہیں، جی ٹھیک ہے؟ تو اب جی ایک بھائی منصوب ہو گیا، ایک رفع والا ہو گیا، اس کا قاعدہ ٹوٹ گیا، تو اب ہم اس کو، ہے تو جملہ اسمیہ لیکن ہم اس کو مبتدا نہیں کہہ سکتے، اس لیے ہم نے اس کے نام بدل کے اس کو اسم و انا اور خبر و انا کہہ دیا۔ اب یہ بھی ہوں جملہ فعلیہ ہے کیونکہ فعل سے شروع ہو رہا ہے، شروع تو فعل جی سے ہوا ہے، تو جی بنے گا تو یہ جملہ فعلیہ، جی ٹھیک ہے؟ آپ اس کو جملہ اسمیہ تو نہیں کہہ سکتے نا، جملہ فعلی ہے، نہیں یہ کہ فعل سے شروع ہو رہا ہے، لیکن کیونکہ جی یہ فعل ناقص ہے جی اور اس میں نہ فاعل ہے نہ مفعول ہے، فاعل مفعول تو نہیں ہے نا اس کے اندر، جی تو ہم نے یہاں پہ بھی اس کے پارٹس کے نام بدل دیے ہیں، تو اسم نا دونوں، محتدین بھی اسم ہے اور ضمیر بھی اسم ہے۔ اچھا اس کے اندر کے اب ہم اس کو ضمیر کو فاعل مفعول تو نہیں کہہ سکتے نا، ایکشن تو وہ کر ہی نہیں رہے۔ فاعل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو کام کر رہا ہے۔ مفعول کا کیا کرنے مطلب ہوتا والا ہے؟ جس کے اوپر فاعل کام کر رہا ہے۔ یہاں کوئی کام ہو جی رہا ہے نہیں تو پھر فاعل ہی نہیں ہے، مفعول ہی نہیں ہے، تو صرف ہم نے پارٹس کے نام بدلے ہیں، ہے یہ بھی جملہ فعلیہ۔ اچھا نہیں سمجھ آ رہی بات کی؟ جی باجی آئی ہے اسمو کانا کہیں ہی تو میں کنفیوز ہو گئی باجی اسمو اب یعنی اب یہ بتا دیجیے نا محتدین کا نام کیسے رکھنا ہے؟ محتدین جو ہے اسم الفاعل ہے نا، اچھا میں یہاں لکھ رہی ہوں، سب سے پہلے کانو جو ہے وہ فعل ہے، فعل ماضی ٹھیک ہے، ہے ٹھیک ہے؟ اس کے اندر چھپی ہوئی ضمیر جو ہم میں، اس کو ہم نے اسم کانا کہہ دیا، کانا کا اسم ہے یہ، اور اس کے بعد جو محتدین ہے اس کو ہم نے کیا کہنا ہے؟ خبرو کانا، خبر کانا. اس کے بارے میں خبر ہے یہ۔ تو میم میں لیو کر سکتی ہوں، میری کلاس ہے. جی جی بالکل، اللہ ویسے میں حافظ. اینڈ کر رہی ہوں اس کو، ترجمہ بس رہ گیا اس کا، جزاک اللہ میم. سمجھ تو آ گئی ہے نا آپ کو ساری؟ جی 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 میم. جزاک ٹھیک اللہ. ہو گیا، اللہ حافظ۔ جس کی کلاس ہے وہ چلا جائے، اللہ. بس ترجمہ لکھنا رہ گیا ادھر۔ اب یہ محتدین میں محت جو ہے یہ اسمو بنایا ہے آپ نے، اسمو کا نام، اور بیٹا دین کانو کے اندر ایک جو ضمیر چھپی ہوئی ہے وہ اسم کانا ہے، اچھا اچھا ٹھیک ہے ہم کی ضمیر ہے نا، کہاں یہ فعل کے اندر ایک ضمیر چھپی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو جی وہ اسم محتدین کانا کا ہے، بتایا نا کہ اور ہوں، محتدین جو ہے وہ خبرو کانا ہے۔ ٹھیک ہے صحیح بات ہے، جی یہ جو محتدین ہے جزاک اللہ۔ یہ خبرو کانا ہے۔ اچھا اب بس ترجمہ لکھ کے میں وہ آخری بات آپ کو سمجھا دوں تو پھر اس کو اینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کا ترجمہ کوئی لکھوا دے؟ اور نہ یہ ٹھیک طریقہ پر چلے، یہ ہدایت پانے والے نہیں تھے، اور نہ یہ ہدایت پانے والے تھے محتدین۔ اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے، اور نہ وہ سب تھے ہدایت پانے والے، اور نہ وہ سب تھے ہدایت پانے والے۔ جی اور وہ
ہدایت یافتہ نہیں، پانے نہیں والے کریں، یافتہ تو ہو گئے۔ نہ تھے۔ یہ بھی ٹھیک ہے۔ الحمدللہ، آج میں نے جزاک اللہ خیر جی۔ کھول کھول کے بیان کیا ہے۔ بہت اچھا کیا ہے، کچھ مجھے بھی فائدہ ہو گیا نا، ورنہ شاید اتنی جلدی مجھے بھی سمجھ نہ آتی۔ اب انشاءاللہ کریں گے آگے بھی۔ جی، اب یہاں پہ میں آپ کو فعل ناقص کا بتا رہی تھی۔ ہاں جی، جی، کہ اس میں کوئی کام نہیں پایا جا رہا، یہی کانو بتا جو رہی ہے تھی۔ وہ فعل ہے، ٹھیک ہے، فعل ماضی ہے، ہوں ہوں، اور اس کے اندر ایک ضمیر چھپی ہوئی ہے جو اس کو ہم اسمو کانا کہیں گے، اور اس کے بعد جو بھی آتا ہوں، ہے وہ اس کی خبر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھی ٹھیک ہے۔ ضمیر فعل کے اندر ہے اس کو اسمو کانا کہتے ہیں، اور اس فعل کے بعد جو بھی پورا جملہ جو ہوتا ہے، یہاں تو ایک ہی ورڈ ہے نا محتدین، ورنہ ایک ہوں، کوئی پورا جملہ فعلیہ بھی ہو سکتا تھا، اس سارے کو پھر اچھا، ہم اس اسم کانا کی خبر بنا دیتے ہیں، جس طرح ابھی اوپر ٹھیک میں ہے، نے بتایا ہے نا، اسی طرح یہاں بھی آپ ٹھیک نے ہے۔ ذہن میں رکھنا ہے کہ اب یہاں پہ الٹا ہے، یہاں پہ اسم کانا اور خبرو کانا۔ اسم کانا کانوں اب کے یہاں اندر جو ہے اسم وہ ہو کانا گیا، اور یہ مرفوع خبر ہے، ہوگی۔ اور جو ہاں، اس کی خبر یہ ہوتی ہے بھی وہ ٹھیک، منصوب بن کے آتی ہے، ٹھیک۔ یعنی کہ اوپر انا یہ آپ سے نے اپوزٹ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ نے لکھا ہوا ہے نا، اس کو ذرا کریں گے 2-3 دفعہ دہرائی انشاءاللہ۔ اپنے ہاتھ سے نوٹس بنایا کرو، وہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایسے ہی کر لیں گے۔ جب تک ہاتھوں سے چیزیں نہیں گزارو گے اس وقت تک چیز سمجھ نہیں آتی، صحیح بات ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو یہ دو آپ کو یاد رکھنا ہے، انا کے بعد جملہ اسمیہ ہوتا ہے، اور ٹھیک ہے، کانا کانو کے بعد کان، جملہ فعلیہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فعل ناقص کے بعد جملہ فعلیہ ہوتا ہے، اور انا کے بعد جملہ اسمیہ۔ اس کے بعد جملہ اسمیہ ہوتا ہے انا کے بعد۔ ہمیشہ جو بھی جملہ ہوگا اس کو ہم جملہ اسمیہ کہیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر پارٹس وہی ہوگا، اسمو انا اور خبرو انا، اور اس کے بعد اسمو کانا اور خبرو کانا۔ ٹھیک ہے۔ یا پکا پکا یاد کر لو۔ اس پہ آپ نے لکھا ہے نا، اس کو کھول کے پھر دیکھتی ہوں دوبارہ، پھر تاکہ اچھی طرح یاد ہو جائے۔ جی، میں نے لکھا تو سب کچھ ہی ہے۔ اس میں ہاں لکھا ہے فعل ماضی ہم اسم کا نا خبروں کا نا، اور انا کا بتایا ہے اسم انا، اور جی اس کے بعد ہے خبروں انا۔ جی، وہ میں نے لکھا ہوا ہے اس کے آگے، انا کے آگے۔ اچھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ میم یہ انا کا بالکل اپوزٹ ہوتا ہے کانو جو ہے۔ بالکل اپوزٹ، تو انا تو آپ لوگوں کو اب تک یاد ہو چکا ہے، تو بس اس کو یاد کر لو کہ آپ کو اس سے الٹ کرنا ہے آپ نے۔ یہاں پہلا اسم منصوب ہے، وہاں دوسرا اسم منصوب ہے۔ اسم ہے یا خبر، مطلب خبر پورا جملہ بھی بن کے آ سکتا ہے نا، اگر پورا جملہ ہوگا تو ہم کہیں گے فی محل منصوب، یعنی کہ وہ جملہ ہی منصوب ہے پورا، کیونکہ خبر منصوب ہوتی ہے، تو خبر اب یہ کیونکہ خبر جملے کی صورت میں آئی ہے، تو اب یہ پورا جملہ منصوب ہے کیونکہ خبر منصوب ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم اس اور طرح میم کے آپ نے یہ بھی کہا ہے، میم آپ نے یہ بھی کہا ہے نا کہ جو اسم انا ہوگا نا وہ جو ہوتا ہے وہ اسم جملہ اسمیہ ہوتا ہے، اور یہ اس کا الٹ ہوگا، جملہ فعلیہ ہوگا۔ بالکل یہ بھی بالکل ہے میم۔ ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے۔ چلیں جی، الحمدللہ سارے بچوں کو سمجھ آ گئی جتنے بھی بیٹھے ہیں، بشرا، ساجد اور نگت۔ جی آپا الحمدللہ، پہلے تو بڑی کنفیوز تھی لیکن اب الحمدللہ سمجھ میں آ گئے۔
میم ٹھیک. سمجھ تو آیا، پر یاد کرنے کے لیے ایک دفعہ اور سننا پڑے گا، تھوڑا آپ ہے اس مجھے تھوڑا سا نقشے ہے۔ کو دیکھنا نا بیٹھ کے، آپ اپنے، اسی لیے میں کہہ رہی ہوں آپ لوگ نوٹس اپنے بنایا کرو، اپنے ہاتھوں سے لکھا کرو. جو چیز ہاتھوں سے لکھی جاتی ہے نا وہ کبھی بھی نہیں بھولتی. بات اور آپ کی پورا صحیح ہے ہفتہ ویسے. ہوتا ہے، ایک صفحہ ہی ہے نا یہ، اینڈ میں پورا ایک صفحہ ہی لکھا ہوا ہے نا. تو اس سب کو اپنے نوٹس آپ لوگ نہیں بناتے ہو، اس طرح سے نوٹس بنایا کرو، آیات کو گرامیٹکلی کھول کے بنایا کرو نوٹس. اب آپا پہلے میں ایک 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 بات ورڈ لکھتی تھی نا، اب آپ نے دیکھا ہے میں نے پیٹرن تھوڑا سا بدلا ہے، اب میں اس کو کھول کے لکھتی ہوں. آپا میں بس یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے میں نے تو صرف واو ہی حرف عطف پڑھا، لیکن یہاں آپ نے فا کو بھی حرف عطف بولا. فی الف فا لکھا ہوا ہے یہاں پہ، نہیں صرف فا فما میں تو جیسے پھر فا فما. اتنا لمبا کیوں ہو رہا ہے؟ فا کو ماں کے وہ بس برابر لمبا کرنا ہے آپ نے. نہیں، بس وہ میں آپ کو بتانے کے لیے نہیں، آپا ذرا بتانے کہہ کے رہی لیے صحیح بتائیں نا. ف تھی. ف ٹھیک. آپ کو پتا ہے کہا ہے میں نے منہ بند کر کے بولنا ہے، زبر کی آواز منہ بند کر کے سائڈ سمائل کرو، پورے کھینچ دو سائڈ پہ سمائل، پھر ف نکلنا چاہیے. ف الف آ ہی نہیں سکتا کبھی، ٹھیک ہے الف کے آپا. لیے منہ کھول لو گے. جی حروف عطف کافی سارے ہوتے ہیں، مگر زیادہ کیونکہ واو استعمال ہوتا ہے اور ف بھی بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. ابھی آپ اس کو بھی لسٹ میں لکھ لیں، اور بھی ہوتے ہیں ٹھیک ہے. لیکن زیادہ مطلب باقی ذرا کم ہوتے ہیں. ٹھیک ٹھیک ہے آپا، جزاک اللہ. چلیں، اللہ حافظ، السلام علیکم رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ. السلام. وعلیکم السلام.